मेजर सरदार मोहम्मद अयूब खान साहब स्पीकर सबक स्पीकर कानून साज असम्बली एक ऐद साज शख्सियत थे। मुझे उनके साथ तकरीबन 5 साल तक बतौर अफसर तलकात आमा रहने का इत्तेफाक हुआ, जो मेरे लिए एक एजाज भी है। मेजर साहब की जिंदगी के 3 बड़े किरदार हैं। पहला किरदार जहाद आज़ादी कश्मीर है। उन्होंने मुजाहिद अव्वल सरदार अब्दुल कयूम खान की क़यादत में बतौर सेक्टर कमांडर हाजी पीर माज की कमान की और नुमायां खिदमात सर अंजाम दी। उसके बाद उनका दूसरा किरदार फौज का है। यहां से फरागत के बाद वो फौज में भर्ती हो जाते हैं और बतौर मेजर अपनी खिदमात सर अंजाम देते हैं। इस अरसा में उन्होंने नुमायां किरदार सर अंजाम दिया। 1965 की जंग में भरपूर किरदार अदा किया और उन्होंने न सिर्फ इस जंग में दुश्मन की सपा को शिकस्त दी, बल्कि उनके गोला बारूद भी कब्जे में लिया और उनके मोर्चे को भी कब्जा किया। मेजर साहब जिस कोर्स पे भी गए वहां पे उन्होंने टॉप किया। उनको इसी किरदार की बदौलत फौज में भी एजाजात से नवाजा गया। उनका तीसरा किरदार वो सियासी जिंदगी का है। फौजी सर्विस की रिटायरमेंट के बाद वो 1970 में मेजर साहब मुजाहिद अव्वल सरदार अब्दुल कयूम खान साहब की ख्वाहिश पर वो अमली सियासत में हिस्सा लेते हैं और उस वक्त ये हल्का शर्की और वस्ती ये दोनों मिला के एक ही हल्का हुआ करता था। उसमें से उन्होंने इलेक्शन लड़ा और कामयाब करार पाए। एजामाबाद उन्होंने इस 70 से 74 तक बतौर मेंबर असम्बली नुमायां खिदमात सर अंजाम दी। असम्बली के अंदर भरपूर किरदार अदा किया। अप्रैल 73 में उन्होंने मिर्ज़ाई को काफिर करार देने के लिए एक करारदाद पेश की, जिसको मुतफिका तौर पे पास कर लिया गया। इस तरह मिर्ज़ाई को काफिर करार देने की करारदाद सबसे पहले आज़ाद कश्मीर असम्बली में पेश की गई और इसका एजाज भी मेजर अयूब साहब को हासिल है। फिर उसका देखा देखी पाकिस्तान में भी मिर्ज़ाई को काफिर करार दिया गया। ये मेजर साहब के लिए बड़ा एजाज था। फिर उसके बाद दूसरी मरतबा 1985 में वो मेंबर असम्बली दोबारा मुंतखब हो जाते हैं और इसी हैसियत से बतौर स्पीकर असम्बली मुंतखब हुए। जब वो स्पीकर असम्बली मुंतखब हुए, असम्बली एक तवील अरसे के बाद दोबारा फाल हुई थी। इसलिए असम्बली के रूल्स रेगुलेशन कायदे इंजबात कार बनाने को उनको एजाज हासिल हुआ और असम्बली में जितने कायदे इंजबात कार और उसकी तजीन व आसाइश वाला ये सारी मेजर अयूब साहब के इब्तदाई दौर में हुई। फिर एक सबसे बड़ा जो वाकया हुआ वो ये हुआ कि असम्बली सेक्रेटेरिएट पहले गवर्नमेंट के मताहत हुआ करता था। मेजर साहब ने आइन में तरमीम करवाकर इसको अलग किया। फिर इसकी देखा देखी दीगर सूबाई असम्बलियां भी हुकूमती तसल्लुत से आजाद हुई। फिर उसके बाद 88 में मेजर अयूब साहब की काविशों की बदौलत जिला बाग को जिले का दर्जा दिया गया। यह भी एक बड़ा एजाज था। फिर 89 में मई 89 में ये शरीयत बिल उनकी जेर सदारत पास हुआ। यह भी अल्लाह ने उनको एक बड़ा एजाज दिया। उसके बाद फिर तीसरी मरतबा वो 90 के इलेक्शन में कामयाब हुए और फिर डिप्टी अपोजिशन लीडर के तौर पे उन्होंने अपने फराइज सर अंजाम दी। उसके बाद ये चूंकि ये असम्बली 9 माह के बाद तहलील हो गई, फिर मेजर साहब कश्मीर कौंसिल के मेंबर 91 में कश्मीर कौंसिल के मेंबर मुंतखब हो गए। फिर मेजर साहब को तरक्याती फंड्स के लिए तरक्याती फंड्स जो मिला करते थे
انہوں نے پہلی مرتبہ ایک اچھی روایت قائم کی اور وہ فنڈز پورے آزاد کشمیر کے حلقوں میں برابر تقسیم کیے، اور یہ پہلی اور آخری مرتبہ ایسا ہوا۔ اس طرح میجر صاحب کی زندگی بھرپور تھی۔ پھر اس کے بعد کچھ نجی معاملات ان کے ایسے ہیں کہ میجر صاحب کا یہ ہمیشہ خدا ترسی رہی۔ وہ کہتے ہیں نا کہ ایک ہاتھ سے دیں دوسرے کو خبر نہ ہو، اور یہ اس پہ میجر صاحب یہ میجر صاحب پہ صادق آتی تھی۔ انہوں نے غربا، مساکین، فقراء، علماء کی دستگیری کی، انہوں نے مدارس کی دیکھ بھال کی، انہوں نے مساجد کی دیکھ بھال کی۔ اچھا، پھر یہ کئی دفعہ ایسا ہوا کہ میجر صاحب جو ہے ان کے ادوار میں کبھی بھی باغ میں ہمیشہ میرٹ کو فالو کیا گیا، تقریاں میرٹ پہ ہوتی رہی، تبادلے ٹرانسفر میرٹ پہ ہوتے رہے۔ مثلا اسمبلی میں انہوں نے جو تعیناتیاں کی، میں اس کی چھوٹی سی مثال دے دوں کہ اسمبلی میں انہوں نے 3 آدمی لگائے، ایک نارما تھا، دوسرا پٹھان تھا اور تیسرا ملیال تھا۔ یعنی یہ ان کی آپ دیکھ لیں، اس سے بڑا پن اور کیا ہو سکتا ہے کہ سارے قبیلوں کو انہوں نے برابر کا درجہ دیا۔ اس کے بعد پھر میجر صاحب جب بھی باغ تشریف لاتے، یہ ان کا حلقہ انتخاب تھا، کبھی انہوں نے ٹی اے ڈی اے نہیں لیا۔ وہ کہنے لگے کہ میں اپنے حلقے انتخاب میں جا رہا ہوں، یعنی کوئی ٹی اے ڈی اے نہیں لیا۔ پھر ان کے پاس جو اختیاری فنڈ ہوا کرتا تھا، خاطر تواضع فنڈ ہوا کرتا تھا، یہ کہتے تھے یہ قوم کی امانت ہے، وہ اس کو انہوں نے کبھی مس یوز نہیں کیا، اور ممبران اسمبلی کو اپنے گرہ سے خاطر تواضع کرتے رہے، کبھی انہوں نے جو ہے اس پہ کوئی اس میں نہیں کی۔ پھر دوسرا جو تھا کہ سرکاری گاڑیاں ان کو الاؤ تھی، 2 گاڑیاں تھی، ایک ان کے لیے اور ایک ان کی فیملی کے لیے، لیکن جب بھی ان کی فیملی جب باغ تشریف لاتی یا کہیں آگے پیچھے جاتے تو وہ گاڑی کا پرائیویٹ میلانہ جمع کرواتے۔ اس طرح کی مثالیں بہت کم دیکھنے میں آتی ہیں۔ مثلا ٹیلی فون کالز تھی، مثلا جو کال وہ سرکاری طور پہ کرتے وہ تو ٹھیک تھا، لیکن جو کال مثلا کسی اپنے عزیز و اقارب کو کرتے یا کسی دوسرے آدمی کو کرتے، پرائیویٹ کال ہوتی تو اس کا پرائیویٹ میلانہ جمع کرواتے۔ یعنی اس طرح کی دیانتداری کی مثالیں نہیں ملتی ہیں۔ تو میں سچی بات ہے، میجر صاحب کی بڑی شفقت محبت رہی ہے، ہم نے ان کو بہت عاجزی انکساری دیکھی۔ پھر سب سے بڑا سیلف میڈ تھے، جو تنخواہ ان کو بچ جاتی وہ ان کا یہ اصول تھا، اپنے ضرورت کے پیسے رکھ کے باقی غربا میں تقسیم کر لیا کرتے تھے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ان کو کروڑ کا جنت نصیب فرمائے، آسمان تیری لحاظ پہ شبنم آفشانی